तक नैब की बात है, जहाँ तक फैक्ट्स की बात है, ऑपोजिशन का मौक़िफ़ क्लियर, क्लिस्टर क्लियर है। हम पहले दिन से एक ही बात थे, हमारे मौक़िफ़ पे और वजन आया, हमारे मौक़िफ़ पे अब जस्टिस बाकर भी करा है, हमारा मौक़िफ़ पे काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी का भी पॉइंट ऑफ व्यू आ चुका है, और हम अपने ही मौक़िफ़ पे कायम हैं। हुकूमत का अपना नैब ऑर्डिनेंस फेल हो चुका है। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि नैब ऑर्डिनेंस जो है वो हमें चाहिए। ऑपोजिशन का मौक़िफ़ है कि जो सुप्रीम कोर्ट कहता है वो अमल करो। नैब कानून पर हुकूमत ऑपोजिशन डेडलॉक। बिलावल भुट्टो सरदारी ने कहा, सुप्रीम कोर्ट नैब को काला कानून मानती है। ऑपोजिशन का भी यही मौक़िफ़ है। यही मौक़िफ़ जस्टिस बाकर और इस्लामी नजरियाती काउंसिल का भी है। नैब हो या कोई भी कानून, हम जमहूरियत, इंसानी हुकूक और अदालती निज़ाम पर यकीन रखते हैं। हुकूमत ने पाकिस्तान के अवाम और इंसानी हुकूक और जमहूरी हुकूक पर हमला किया तो ना नैब को सपोर्ट करेंगे ना FATF को। हुकूमती नैब ऑर्डिनेंस फेल हो चुका। बिलावल ने कहा कि जब ऑपोजिशन बाहर निकलेगी तो धरने की जरूरत नहीं होगी, आधे रास्ते में ही होंगे और इमरान खान की हुकूमत गिर जाएगी। विफाकी वजीर शाह महमूद कुरैशी बोले, ऑपोजिशन की तजवीज़ करदा तरामीम से एहतिसाब का इदारा बेमानी हो जाएगा। ऑपोजिशन की तरामीम कबूल नहीं, मुस्तरद करनी। तरामीम मुस्तरद होने पर नैब तरामीम के लिए होने वाले पार्लिमानी कमेटी बराए कानून साजी के इजलास से मुत्तहिदा ऑपोजिशन का वॉकआउट। वजीर कानून फारूक नसीम ने कहा कि सबूत मिलने तक गिरफ्तारी न करने और 5 साल से पुरानी करप्शन पर हाथ न डालने के ऑपोजिशन मुतालिबे पर डेडलॉक आया। ऑपोजिशन FATF कवानीन नजरअंदाज कर रही है। पाकिस्तान ये बिल नहीं बनाएगा तो FATF ग्रे लिस्ट से नहीं निकलेगा। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर बोले, ऑपोजिशन हुकूमत को ब्लैकमेल न करे। इमरान खान का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि एहतसाब के अमल पर सौदेबाजी नहीं होगी। बगल में छुरी, मुंह में राम राम। विफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज की ऑपोजिशन क़यादत की मुलाकातों पर तबसरा। कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के कॉल ऑफ फेल में वाज़ेह तज़ाद है। मौलाना फजलुर रहमान बताएं कि उन्होंने कश्मीर कॉज के लिए क्या किया। नैब मुकदमात का सामना करने वाले अरकान पार्लियामेंट कमेटी से अलहदा हो जाएं। विफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का मशवरा। कहा कि नैब मुकदमात का सामना करने वाले नैब कानून में तरमीम करने बैठ जाएंगे तो ऐसी तरमीम का क्या भरम रहेगा। कौमी असेंबली में ऑपोजिशन लीडर सदर नून लीग शहबाज शरीफ का कहना है कि ऑपोजिशन एहतिसाब से नहीं भाग रही, लेकिन यहाँ विच हंटिंग हो रही है। BRT में अरबों के घपले हुए कोई पूछने वाला नहीं। मालम जब्बा स्कैंडल, चीनी, गंदम, पेट्रोल स्कैंडल पर कुछ नहीं हो रहा। नैब कवानीन का इतलाक सब पर होना चाहिए। सिलेक्टेड हुकूमत के बस की बात नहीं कि वो हालात सुधार सके। मौजूदा हुकूमत मुकम्मल नाकाम हो चुकी। इसका मजीद रहना मुल्क के लिए खतरे से कम नहीं। सरबराह JUIF मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि हुकूमत के 2 बरसों के इक़दामात के नतीजे में रियासत की बका का सवाल पैदा हो गया। पिछले इंतखाबात में आम आदमी के वोट का मैंडेट चोरी किया गया। ऑपोजिशन का मुतालबा है कि वो मैंडेट वापस किया जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि पहले दिन से इस हुकूमत को तस्लीम नहीं किया। इमरान खान के जाने के बाद उनकी पहली तरजीह मुल्क की मईशत को उठाना होगा। ईद के बाद होने वाली APC की तजवीज़ और एजेंडा राहबर कमेटी तय करेगी। नैब कानून साजी में तरामीम मुस्तरद होने पर ऑपोजिशन ने पार्लिमानी कमेटी का बॉयकॉट कर दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि हुकूमत को नैब कवानीन में अपनी तरामीम पेश की जो हुकूमत ने मुस्तरद कर दी, अब मुज़ाकरात नहीं करेंगे। पीपल्स पार्टी की सेनेटर शरी रहमान बोली, हुकूमत नैब के जरिए इंतकामी कार्रवाइयां कर रही है। 2 साल में तहरीक इंसाफ की हुकूमत खुलकर सामने आ चुकी। नवाज शरीफ प्लेटलेट, शुगर, दिल, गुर्दे, हाई ब्लड प्रेशर के अमराज में मुब्तला हैं। डॉक्टर्स ने कोरोना की वजह से घर से बाहर निकलने से मना किया है। नवाज शरीफ का कोरोना के दौरान बाहर निकलना जानलेवा साबित हो सकता है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की ताज़ा मेडिकल रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी गई।
نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان نے کہا ہے کہ نواز شریف کی بیماری کی پیچیدگیوں کی وجہ سے انہیں اسٹنٹ کے ساتھ مستقل اور کڑی طبی نگرانی اور نگہداشت کی ضرورت ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور ان کے بیٹوں کے خلاف آمدن سے 7 ارب 32 کروڑ زائد کے اثاثوں کا ریفرنس دائر کیا جائے گا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، عبداللہ خاقان اور مفتاح اسماعیل کے خلاف بھی ضمنی ریفرنسز دائر ہوں گے۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال کی زیر صدارت ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس میں منظوری۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ ہماری آپریشنل تیاریاں امن کو یقینی بنانے کے لیے ہیں، کسی بھی اشتعال انگیزی کی صورت میں پوری طاقت سے جواب دیں گے۔ آرمی چیف کا ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا کا دورہ، ISPR کے مطابق آرمی چیف الخالد ٹینک آرمڈ کور ریجمنٹ سے متعلق تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ تقریب کے دوران الخالد ٹینک کی صلاحیتوں کا عملی مظاہرہ بھی پیش کیا گیا۔ پنجاب کے کئی شہروں میں دکانیں، شاپنگ مالز، بازار بند کرنے کے حکومتی فیصلے کے خلاف تاجروں کا شدید احتجاج۔ فیصل آباد میں پولیس اور تاجر آمنے سامنے، پولیس کا لاٹھی چارج، کئی تاجروں کو حراست میں لے لیا۔ گجرانوالہ، حافظ آباد، سیال کوٹ میں تاجر سمارٹ لاک ڈاؤن کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ جھنگ میں دکانیں جزوی طور پر کھلی رہیں۔ ملتان اور لاہور میں بڑے بازار بند، پولیس کا گشت جاری۔ تاجروں نے پنجاب حکومت سے ملاقات کے لیے وقت مانگ لیا۔ اسلام آباد میں بھی کورونا کی روک تھام کے لیے عید کی تعطیلات تک تمام تفریحی مقامات اور ہوٹلز بند کر دیے گئے۔ کراچی کے کئی علاقوں میں جمع بارش کے پانی کی نکاسی کر دی گئی اور انگی ٹاؤن کے علاقے چشتی نگر، نارتھ ناظم آباد کے کچھ علاقوں، نارتھ کراچی کی 2 منٹ چورنگی سے پانی نکال لیا گیا۔ لیاقت آباد میں گجر نالہ اوور فلو ہونے سے اطراف کی آبادیوں میں داخل ہونے والے پانی کی نکاسی کا کام جاری۔ اطفال سے اب تک کرنٹ لگنے اور دیگر حادثات میں 12 افراد جان سے گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ صرف نالوں کی صفائی مسئلے کا حل نہیں، قدرتی آبی گزرگاہوں پر عمارتیں بن گئیں، نالوں کے ساتھ تجاوزات بن چکی ہیں جن کی وجہ سے بارش کا پانی نہیں نکلتا۔ وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ نے اگست تک نالوں کی صفائی کا دعویٰ کر دیا۔ مشکلات کا سامنے کرنے والے شہریوں سے پھر معذرت کر لی، کہا نالوں سے تجاوزات ہٹائی جا رہی ہیں، اگر کوئی ہماری مدد نہیں کر سکتا تو کم از کم نالوں میں پتھر تو نہ ڈالیں۔ ناگن چورنگی KDA سمیت دیگر علاقے صاف ہو چکے ہیں۔ کراچی کی صورتحال دیکھ کر لگتا ہے وہاں کوئی حکومت ہی نہیں۔ کراچی کے عوام کو سندھ حکومت کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے۔ سندھ حکومت کو اربوں روپے کے فنڈز دیے، وہ کہاں گئے؟ وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کے صوبائی حکومت پر وار، کہا سندھ حکومت نے اپنی نااہلی کا ثبوت دیا، کرونا پر بھی سیاست کی، سندھ حکومت ناکام حکمت عملی کا اعتراف کرے۔ کراچی میں لوڈ شیڈنگ اور بجلی کے زائد بلوں کے خلاف الیکٹرک کے ہیڈ آفس کے باہر خواتین کا احتجاج، کہا کہ بجلی کی بندش کئی گھنٹوں تک پہنچ چکی، کوئی سننے اور پوچھنے والا نہیں۔ شہر کے مختلف علاقوں میں اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری، بارش سے متاثرہ کئی علاقوں میں بجلی تاحال بحال نہیں ہو سکی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے رات گئے لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، صفائی کی صورتحال کا جائزہ لیا، مختلف تھانوں میں چھاپے مارے، ناقص کارکردگی پر DSP اور SHO مغل پورہ سمیت دیگر محکموں کے افسران کو معطل کر دیا۔ عثمان بزدار نے کہا کہ جو کام کرے گا وہی عہدے پر رہے گا۔ ملک میں 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 19,610 ٹیسٹ کیے گئے، 936 افراد میں وائرس کی تصدیق، 24 گھنٹوں میں مزید 23 افراد انتقال کر گئے۔
وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا نے کہا ہے کہ ملک میں کورونا کا پھیلاؤ کم ہو گیا. عید الاضحیٰ اور محرم کے موقع پر عوام ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. وزیر اعظم عمران خان کا 9 اگست کو ٹائیگر فورس ڈے منانے کا اعلان. قوم سے خطاب میں کہا کہ ٹائیگر فورس 9 اگست کو شجاکاری مہم کی قیادت کرے گی. ایک دن میں پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ درخت لگانے کا ریکارڈ بنائیں گے. ہر کسی کو شجاکاری مہم میں حصہ لینا چاہیے. 2023 تک 10 ارب درخت کا ہدف مقرر کیا ہے. چلاس میں ملزمان اور سی ٹی ڈی گلگت کے درمیان فائرنگ. سی ٹی ڈی کے 5 اہلکار شہید، 5 زخمی ہو گئے. جوابی فائرنگ سے 2 افراد بھی مارے گئے. مارے جانے والوں کے لواحقین کا شاہراہ قراقرم پر احتجاج. انتظامیہ کی 2 دن میں تحقیقات مکمل ہونے کی یقین دہانی پر مظاہرین نے احتجاج ختم کر دیا. راولپنڈی میں مسلح افراد کا خواجہ سراؤں پر تشدد اور بدسلوکی ہراساں کرنے کی ویڈیو سامنے آ گئی. سی پی اور راولپنڈی نے خواجہ سراؤں کو ہراساں کرنے کے معاملے کا نوٹس لے لیا. واقعے کا مقدمہ درج. ایس پی راولپنڈی کا کہنا ہے کہ ویڈیو میں نظر آنے والے شخص کی شناخت کر لی گئی ہے. جلد گرفتار کر لیں گے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اربوں روپے کا آٹا ضائع ہونے کا نوٹس لے لیا. کیس 7 اگست کو سماعت کے لیے مقرر. محکمہ نیشنل فوڈ سیکیورٹی چیئرمین پاکستان اسٹینڈرڈ کوالٹی کنٹرول کو نوٹس جاری. چیف جسٹس نے نوٹس ایک شہری کے خط پر لیا جس میں کہا گیا تھا کہ ہر سال 23 ارب روپے کا آٹا ضائع ہو جاتا ہے. پشاور میں روٹی کی قیمتوں کو پر لگ گئے. نان بھائیوں نے ایک ساتھ 5 روپے بڑھا دیے. روٹی کی قیمت 10 روپے سے بڑھا کر 15 روپے کر دی. نان بھائیوں نے 85 کلو کی بوری 5,600 روپے میں ملنے کو مہنگائی کی وجہ بتا دیا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل ہر 15 روز بعد کیا جائے گا. اقتصادی رابطہ کمیٹی نے منظوری دے دی. کابینہ کی منظوری سے فیصلے کا اطلاق 15 اگست سے ہوگا. منی لانڈرنگ کیس میں حمزہ شہباز کے جوڈیشل ریمانڈ میں 10 اگست تک توسیع. لاک ڈاؤن کے باعث حمزہ شہباز کو جیل سے عدالت نہیں لایا گیا. سپریم کورٹ کا اڈیالہ جیل میں ویڈیو لنک سہولت نہ ہونے پر نوٹس. اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو نوٹسز جاری. عدالت نے استفسار کیا کہ ویڈیو لنک ٹرائل کے حوالے سے حکومت کی کیا پالیسی ہے. ٹیکنالوجی کے دور میں ویڈیو لنک سہولت فراہم کرنا مشکل نہیں. عدالت نے نوٹس سیکرٹری یونین کونسل روات کی ضمانت کے مقدمے میں جاری کیا. الیکشن کمیشن میں وفاقی وزیر فیصل وابڈا کے خلاف دوہری شہریت کیس کی سماعت کے لیے 4 اگست کی تاریخ مقرر. الیکشن کمیشن کا فریقین کو خود یا ان کے وکلا کو پیش ہونے کا حکم. الیکشن کمیشن کا کہنا تھا کہ فریقین نے جواب نہیں دیا تو موجودہ ریکارڈ کی بنیاد پر فیصلہ سنا دیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ہے کہ مویشی منڈیوں میں حفاظتی انتظامات کی خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی. نماز عید کے اجتماعات کی سیکیورٹی ہر قیمت پر یقینی بنائی جائے. عید پر خود صفائی کے انتظامات کا جائزہ لینے کا بھی اعلان کر دیا. حکومت سندھ نے صوبے میں مویشی منڈیوں کے کاروباری اوقات بڑھا دیے. مویشی منڈیاں اب صبح 7 بجے سے شام 7 بجے کی بجائے رات 11 بجے تک کھلی رہیں گی. کراچی میں ساحل، تفریحی مقامات اور پارکس پر پابندی 4 اگست تک عائد رہے گی. حریت رہنما سید علی گیلانی کا بھارتی جارحیت کے خلاف 5 اگست کو مکمل ہڑتال کا اعلان. کشمیریوں سے یوم آگہی منانے کی اپیل کر دی. کہا بھارت کا مکروہ چہرہ سامنے آنے پر بھی عالمی برادری کی مجرمانہ خاموشی کسی انسانی المیہ سے کم نہیں. کوئی ساتھ دے یا نہ دے، بھارتی تسلط سے آزادی تک کشمیریوں کی جد و جہد جاری رہے گی.
मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहा। कराची में बारिश के बाद धूप छांव का खेल। शहर का दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। इस्लामाबाद 38, लाहौर और पेशावर 40, कोयटा 35, गिलगित का दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। जम्मू का दर्जा हरारत 36, श्रीनगर का 31 और लेह का 22 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। एडिटर इन चीफ जानगढ़ जियो ग्रुप मीर शकील रहमान 137 रोज से कैद में। मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी, रोजनामा जंग, द न्यूज और जियो टीवी बंद करने की कोशिशों के खिलाफ मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज का सिलसिला जारी। भारतीय चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद करने वाले वकील को तौहीन अदालत का नोटिस दिए जाने के खिलाफ साबित जजेस, बुकला समेत 131 अहम शख्सियात मैदान में आ गई। नोटिस वापस लेने का मुतालबा कर दिया। प्रशांत भूषण नामी वकील ने लिखा था कि जब मौरखीन पलट कर देखेंगे कि भारत में 6 साल के दौरान जमहूरियत कैसे तबाह हुई, तो उन्हें उसमें सुप्रीम कोर्ट और आखिरी 4 चीफ जस्टिस का किरदार भी मिलेगा। दूसरी ट्वीट में हार्ले डेविडसन पर बैठे भारतीय चीफ जस्टिस की तस्वीर शेयर करते हुए बताया कि ये बीजेपी रहनुमा की बाइक है। उसी पैगाम में शहरियों को बुनियादी हुकूक की अदम फराहमी पर तनकीद भी की गई। कोरोना वायरस दुनिया भर में 6,57,000 से जायद जिंदगियां निकल गया। अमरीका में 1.5 लाख, ब्राजील में 87,000, भारत में अमवात 33,000 से ऊपर, ईरान में एक रोज में 235 अफराद जान से गए। मजमूई अमवात 16,000 से बढ़ गई। वियतनाम में मकामी तौर पर कोरोना वायरस की मुंतकिली का केस सामने आने पर दानंग शहर से जुज़वी लॉकडाउन कर दिया गया। दुनिया भर में 1 करोड़ 67 लाख से जायद कोरोना मरीजों में से 1 करोड़ 2 लाख सेहतयाब। तालिबान ने अफगानिस्तान में ईद उल अजहा पर 3 रोजा जंगबंदी का ऐलान कर दिया। ईद कुर्बा के 3 रोज के दौरान अपने जंगजुओं को अफगान सिक्योरिटी एहलकारों पर हमले न करने की हिदायत जारी कर दी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हेपेटाइटिस से आगाही का दिन मनाया जा रहा है। आलूदा पानी और नाक़िस खुराक हेपेटाइटिस के फैलने की बड़ी वजह है। बलूचिस्तान के 10 अजला हेपेटाइटिस से मुतासिर। हुक्काम के मुताबिक बलूचिस्तान की कुल आबादी के 8% अफराद हेपेटाइटिस बी और सी से मुतासिर हैं। बल्लेबाज खुद कहेंगे कि खान आया था। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के बैटिंग कोच यूनुस खान ने कहा कि वो बैट्समैन को इतना सिखा देंगे कि उन्हें हमेशा याद रखा जाए। फाइट बैक करने नहीं बल्कि जीतने के लिए इंग्लैंड आए हैं। टेस्ट सीरीज में टीम भरपूर एक्शन में नजर आएगी। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान पहला टेस्ट मैच 5 अगस्त से मैनचेस्टर में खेला जाएगा। बाराबंकी में मवेशी मंडी में स्वाद से आए दुम्बों की धूम। कदरदानों ने मंडियों का रुख कर लिया। हैदराबाद की मवेशी मंडी में जानवरों का 16 सिंगार। कीमतें सुनकर परेशान हो गए खरीदार। सबको घरों पर कुर्बानी के जानवरों का इंतजार। बड़ी ईद में रह गए बस दिन 4। क्या कहा? वंस मोर? दोबारा से आपको द डोंकी इतनी मेहनत करानी है तो अभी इस नंबर पर अपनी व्हाट्सएप वीडियो भेजें और बताएं कि आपको डोंकी किंग वंस मोर क्यों देखनी है। वाई? मैं डोंकी किंग बहुत पसंद है। हम इसलिए दोबारा देखना चाहते हैं। हम दोनों डोंकी किंग को दोबारा देखना चाहते हैं। जी हाँ, मैं भी डोंकी किंग को दोबारा देखना चाहता हूँ। मैं एक बार फिर से देखना चाहती हूँ। ओ डोंकी राजा, ये आई लव इट। अब हो चुके हैं। डोंकी राजा, द डोंकी किंग वंस मोर। व्हाट्सएप करें अभी इसी वक्त। और 9 से 90 साल के बच्चे डोंकी किंग से फिर मिलने को बेकरार। पसंदीदगी की वजह बताएं, अपनी वीडियो बनाएं और आजाद नगर के राजा को व्हाट्सएप करें। नंबर आपकी स्क्रीन पर।